नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह अल्लाह करके ये कोरोना के कुछ इफ़ेक्ट्स कम हुए हैं और कुछ वैक्सीनेशन का असर है और कुछ हमारी एहतियातों का जो आपने की और मैंने की। ये कोरोना वैक्सीन है क्या? हम सारे इसके पीछे भाग रहे हैं। बचपन में 3 इंजेक्शन लगाते थे, फिर कतरे पिलाने पे आ गए। ये वही जरासीम है जिस बीमारी के हम पे अटैक होना होता है, उसी तरह का उसकी हल्की सी डोज हमारी बॉडी में दाखिल कर देते हैं। और बॉडी में जब दाखिल करते हैं मतलब उसके बच्चे आपके जिस्म में दाखिल कर दिए और अंदर से अभी वो उसके लिए आपके बच्चे बन के मज़ाहमत करेंगे जब वो एंटीबॉडीज पैदा करते हैं। जब कोरोना शुरू हुआ तो उन्होंने कहा कि ये बूढ़ों को पहले लगाएं। आपको याद होगा कैजुअल्टीज भी उन ममालिक में ज़्यादा हुई जिन ममालिक में बूढ़ों की तादाद ज़्यादा थी, और हमारे भी वैक्सीन लगनी ऊपर से शुरू हुई जिनकी एज ज़्यादा थी 60 एंड अबव। क्यों? उनकी इम्यूनिटी वीक हो गई। दैट मीन्स कि जब इम्यूनिटी वीक हो जाती है तो हम वल्नरेबल हो जाते हैं हर मुख्तलिफ बीमारी जो मौजूद हो और अटैक करे, तो हमारे अंदर का मुज़ाहमती निज़ाम, क़ुव्वत मुदाफ़ियत जो है वो कमज़ोर हो चुकी होती, यानी हमारी इम्यूनिटी वीक हो चुकी है। ये इम्यूनिटी क्यों वीक होती है? इसलिए कि हमने नेचुरल वे ऑफ ज़िंदगी तर्क कर दी है। लेट्स से हम धूप में ज़्यादा रहना पसंद नहीं करते। खाने पीने का अंदाज जो ओरिजिनल चीज़ों में था या तो हमें मिलता नहीं या हमने अपनी आदत बदल ली है। मसलन बच्चे क्या खाते हैं अभी, बर्गर वगैरह, शवारमे एक्सेट्रा। तो ये जो न्यूट्रिशन है वो अगर पूरी नहीं जाएगी तो हमारा क़ुव्वत मुदाफ़ियत कमज़ोर हो जाएगी ना। इसको कैसे मजबूत बना सकते हैं? मैं चंद एक बातें उस पर करना चाहता हूँ और वीक क्यों होती है। नंबर 1, अगर आप इनफ न्यूट्रिशन ना लें, दैट इज 2000 to 3000 कैलोरीज की जरूरत है हर शख्स को, और जो बहुत ही कम काम करने वाला बैठा रहता है सारा दिन, कोई भाग दौड़ नहीं करता, उसको 1500 से 2000 कैलोरीज की। और अगर इन कैलोरी से कम खुराक लेंगे, यानी आप जो खुराक लेते हैं वो कैलोरीज उससे कम होगी, तो आपकी बॉडी अफेक्ट करेगी ना, वीकनेस की तरफ जाएगी। और अगर आप बहुत ज्यादा ले लेंगे तो मोटापे की तरफ चली जाएगी। नंबर 1, न्यूट्रिशन ने हमारी स्ट्रेंथ को या हमारी क़ुव्वत मुदाफ़ियत को अफेक्ट किया। नंबर 2, आपने जब नेचुरल स्टाइल छोड़ दिया तो कम से कम एक्सरसाइज की तरफ चले जाते। मैं जिम की अफादियत कम नहीं कर रहा, लेकिन जब आप पार्क में भाग दौड़ करते हैं तो आपके सांस की रिदम को भी सांस मिलता है, ऑक्सीजन लेने की सलाहियत बढ़ती है। आपके फेफड़ों के लंग्स में जो 30 करोड़ इब्तदा में बचपन में छोटे छोटे एयर सैक्स होते हैं, वो वक्त के साथ बुढ़ापे में आते जाते उम्र बढ़ने के साथ साथ कमज़ोर होने लगते हैं। एयर सैक्स वो थैलियाँ छोटी छोटी जो हमारी ऑक्सीजन जब हम इनहेल करते हैं लेती हैं और हमारे हार्ट को देती हैं फॉर टू एनरिच आवर ब्लड, और जब वही सांस वापस आता है तो कार्बन डाइऑक्साइड यही लंग्स की एयर सैक्स जो हैं वो उनको स्टोर करते हैं, और जब आप एक्सहेल करते हैं तो उनको बाहर कर देते हैं। पार्क में सांस लेते हैं तो उससे सांस के और आपके फेफड़ों को वो एयर सैक्स जो हैं वो जब प्रेशर मिलता है डायाफ्राम को, तो डायाफ्राम भी खुलती है, और जब ताज़ा हवा ऑक्सीजन की लेंगे तो आपका ब्लड भी एनरिच रहेगा। तो सेकंड जिससे कमी आई वो हमारे लंग्स की हालत है, यानी कमज़ोर हुए। और आपने देखा होगा कि कोरोना में सबसे ज़्यादा अटैक जो हुआ सांस पे अटैक हुआ, सांस लेने की सलाहियत पे अटैक हुआ, तभी तो फाइनली वेंटिलेटर पे चले गए ना। जब फेफड़े इस काबिल नहीं रहे तो वो आपको सांस दे सके तो फिर आप वो वेंटिलेटर पे चले गए। तीसरी जो सबसे ज़्यादा वजह क़ुव्वत मुदाफ़ियत के कमज़ोर होने की बनती है वो आपका नींद ना लेना है। यानी नींद अगर आप पूरी ना लेंगे 7 to 9 आवर्स जो मिनिमम है, और अगर डीप स्लीप में आ जाने की आदि नहीं है, बैठे रहे काम करते रहे, देखते हैं कब तक काम चलता है, और जब आप काम नहीं चला, अब जब काम खत्म हुआ तो अच्छा सो जाते हैं। ना सोने का कोई टाइम है ना जागने का टाइम। नेचुरल जिंदगी तो दूर की रही, अपनी नींद भी पूरी नहीं कर पाए।
ہمارے یہ جو باڈی سیلز ہیں یہ سارا دن تھکتے ہیں، کام کرتے ہیں، بھاگ دوڑ میں ضائع ہوتے ہیں، تھکاوٹ کا شکار ہو جاتے ہیں۔ اسی طرح ہمارا ہارٹ 24 گھنٹے میں 1,03,680 دفعہ دھڑکتا ہے، 24 گھنٹے میں، یعنی 1 منٹ میں 72 دفعہ آن دا ایوریج۔ اور اگر آپ اس کو 60 کے ذریعے 1 گھنٹے پہ کنورٹ کرنے کے لیے ملٹیپلائی کریں اور پھر 24 آورز میں اس کو، تو 1,03,680 دفعہ۔ جب ہم نیند میں جاتے ہیں تو یہ ہمارے سیلز جو ہیں وہ ریپیئر ہوتے ہیں، ہمارے اندر کا نظام ان کو ریپیئر کرتا ہے، تبھی تو آپ جب صبح سونے سے اٹھتے ہیں تو آپ فریش ہوتے ہیں، تھکاوٹ جو شام کو ہوتی ہے وہ ختم ہو گئی ہوتی ہے۔ اور اسی طرح ہماری بیٹری جو ہے، ہارٹ کی بیٹری، وہ ہمارا سب کانشیس ہمارے اصل کے راستے پلگ ان ہو جاتا ہے اور ہماری جو بیٹری ہے دل کی وہ چارج بھی ہو جاتی ہے۔ ہم پوری طرح فریش اٹھتے ہیں جب پوری نیند لیتے ہیں، لیکن اگر ہم پوری نیند نہیں لیں گے تو یہ ہماری قوت مدافعت ویک ہوتی جائے گی۔ پھر اسی طرح جیسے میں نے نیوٹریشن کی بات کی، اس میں کسی طرح کی نیوٹریشن، کچھ اینٹی آکسیڈنٹس ہوتے ہیں جو جسم میں توڑ پھوڑ کرتے ہیں، یعنی یہ وہ خلیے ہیں، وہ سیلز ہیں ہمارے جو توڑ پھوڑ کا، اگر اینٹی آکسیڈنٹس آپ نیوٹریشن کے ذریعے نہ لیں یا اس طرح کی خوراک نہ لیں یا اس طرح کے وٹامنز نہ لیں تو ان کے ذریعے ہماری کمزوری شروع ہو جاتی ہے۔ جب کمزوری شروع ہو جاتی ہے تو پھر ہر بیماری حملہ کرنے کے لیے تیار ہوتی ہے، چاہے وہ ایک بیماری ہو یا دوسری بیماری۔ اور اس میں 2-3 چیزوں کا زیادہ خیال رکھنا چاہیے جن کی افادیت زیادہ ہے اینٹی آکسیڈنٹس میں۔ ایک وٹامن سی، یہ بہت ضروری ہے آپ کی توڑ پھوڑ کو روکنے کے لیے، سیلز کی توڑ پھوڑ کو روکنے کے لیے۔ اور دوسرا وٹامن ای، یہ آپ کی نروز کے لیے بھی تقویت کا باعث بنتا ہے، افزائش نسل کے پٹھوں کے لیے بھی تقویت کا باعث بنتا ہے۔ اور تیسرا بیٹا کیروٹین، یہ انتہائی ضروری ہیں جو نیوٹریشن سے آپ نے لینی ہے۔ اور محترم ناظرین، جب آپ یہ نیوٹریشن لیتی ہیں تو اس کو جزوِ بدن بھی تو بنانا ہے نا، تو اس کے لیے ایکسرسائز کی ضرورت ہے اور باڈی سیلز کو ریپیئر کرنے کی ضرورت ہے۔ جو بندہ لگاتار اپنی نیند پوری نہیں کرے گا اس کی لائف بھی آہستہ آہستہ کم ہوتی جائے گی، کیونکہ باڈی ریپیئر نہیں ہوگی، سیلز تھکتے جائیں گے۔ 24 گھنٹے آپ نہ سوئیں تو آپ کی باڈی اگلے دن جسم و جان جھنجھلائے رہیں گے، اریٹیشن رہے گی، غصہ آتا رہے گا، آپ کا کوئی سسٹم کام نہیں کرے گا۔ سارے سسٹم، ہمارے 7 قسم کے گلینڈز ہیں، سارے باڈی گلینڈز ویک ہونے لگتے ہیں۔ اور آخر میں ناظرین، میں جو آپ کو قوت مدافعت کمزور ہونے سے سب سے زیادہ میں آپ کی توجہ مرکوز کرانا چاہتا ہوں، وہ ہمارا سٹرکچر ہے، نروس سسٹم ہے۔ نروس سسٹم 3 حصوں پہ مشتمل ہے نا، برین بینگ دا ہیڈ آف دا باڈی، اسپائنل کارڈ جہاں سے تمام تر ریفلیکسز کنٹرول ہوتی ہیں۔ یہ ہماری آنکھیں کمزور ہوگی بڑھاپے میں، یہ ہمارا پیٹ کا نظام کمزور ہو گیا، یہ سارا کچھ ریفلیکسز کیسے ہوتی ہیں، کہاں سے جاتی ہیں، کہاں سے کنٹرول ہوتی ہیں۔ یہ ہمارے بازوؤں میں وہ گرپ میں وہ طاقت نہیں رہی جو جوانی میں تھی، جو بھاگتے دوڑتے تھے ٹانگوں میں وہ جان نہیں رہی، وہ سانس کی نالیاں اس طرح نہیں کھل پاتی۔ یہ ریفلیکسز تمام کی تمام اسپائنل کارڈ سے کنٹرول ہوتی ہے، دماغ کنٹرول کرتا ہے۔ اور تیسرا حصہ اس کا اسپائنل نروز ہے۔ ان تینوں کو ہیلدی رکھیے۔ ہڈیاں ہماری 7 چیزوں سے بنی ہیں جیسا کہ آپ جانتے ہیں، کیلشیم، وائٹامن ڈی، میگنیشیم، فاسفورس، سلیکان، کاپر اینڈ فلورائڈ، ایز یو کین سی آن دا چارٹ۔ جب ان میں کمزوری آنے لگتی ہے تو آپ کا اسٹرکچر کمزور ہو جاتا ہے، اسٹرکچر کمزور ہوتا ہے تو آپ کا دفاعی نظام کمزور ہو جاتا ہے، اور آپ کی یہ ریفلیکسز بھی جو ہے، دیکھنے کی صلاحیت، سننے کی صلاحیت، کام کرنے کی صلاحیت، بھاگ دوڑ کی صلاحیت، اور یہ کھانے پینے کا انداز، پیٹ، ہر کچھ کمزور ہونے لگا۔ اور یہ ریفلیکسز کو مضبوط رکھنے کے لیے بھی آپ کو اپنی قوت مدافعت مناسب رکھنی ہے، یعنی اسٹرانگ رکھنی ہے۔ اور اگر جب اس میں کمزوری نہیں آنے دیتے تو آپ کا اسٹرکچر مضبوط رہے گا، اور انشاءاللہ ان چیزوں پہ عمل کرنے سے آپ کی قوت مدافعت کمزور نہیں ہو پائے گی اور کوئی بیماری آپ پہ حملہ نہیں کر پائے گی۔ جب یہ نروس سسٹم کمزور ہوتا ہے تو آپ کی ریفلیکسز کے علاوہ آپ کی پوری باڈی میں پینز آنے لگتی ہیں، فلکچویشن آنے لگتی ہے، سبلکسیشن آ جاتی ہے، ڈسکیں بلج ہونے لگتی ہیں، ڈسکیں پروٹروڈ کرنے لگتی ہیں، اور جب تھیکل سے کمپریس ہو جاتا ہے تو نہ صرف ریفلیکسز متاثر ہوتی ہیں بلکہ باڈی پینز آنے لگتی ہیں۔ مثلا اگر چھٹے مہرے میں آ جائے تو گردن کندھوں بازوں میں درد آ گیا، اگر لور بیک میں ورٹیبراز میں جو لمبر کے ورٹیبراز ہیں ان میں آیا تو ہماری ناف کے نیچے کا علاقہ متاثر ہونے لگا،
सारे हिस्से मुतासर हो गए, ना टांगों में जान रही, ना घुटनों में जान रही, और ना कुव्वत हकीकी जो है उसमें ताकत रही। तो आप इन सब चीज़ों को प्रिवेंट कर सकते हैं अगर आप अपना दफाई निज़ाम मजबूत रखें, अपना नर्वस सिस्टम मजबूत रखें, अपनी न्यूट्रिशन अच्छी रखें, अपनी नींद अच्छी रखें और एक्सरसाइज अच्छी करें। गुजारिश करने के बाद जावेद मिर्ज़ा इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह ताला आपको हमेशा सेहतमंद रखे, हमेशा मजबूत रखे और आप पे कोई बीमारी हमला आवर ना हो। अल्लाह हाफ़िज़।